जो कुछ आपने अब तक इंटरनेट पर एलियंस के बारे में देखा और पढ़ा है उसे भूल जाए, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसी पूरी सराह हकीकत बताने वाला हूँ जो न सिर्फ आपके रोंगटे खड़े कर देगी बल्कि तमाम शक व शुबहात का खात्मा भी कर देगी। अगर आप अभी तक इस कशमकश में हैं कि हमारी दुनिया के बाहर कोई मखलूक है या नहीं, तो ये नाकाबिल यकीन मालूमात आपकी सोच को बदल देगी। एक कतरा ना बनो, अपने आप को दरिया बनाओ। क्योंकि आपको दरिया की आरज़ू है तो कतरे को खत्म कर दो। अल्लाह ताला ने इस कायनात को कितना वसी और अजीम बनाया है और ये कायनात कितनी दूर तक फैली हुई है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अगर हम इंसान को स्पेस क्राफ्ट बनाए जो स्पीड ऑफ लाइट यानी 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से स्पेस में सफर करे, तो हमें अपने मिल्की वे गैलेक्सी से बाहर निकलने के लिए 1 लाख साल दरकार होंगे। इसी बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि करीब दिखाई देने वाली चीजें जब इतनी दूर है तो ये यूनिवर्स कितना बड़ा होगा। आज साइंसदान और स्पेस एजेंसीज लाखों करोड़ों लाइट ईयर्स दूर खला को एक्सप्लोर कर रहे हैं, लेकिन स्पेस क्राफ्ट के होने के बावजूद हम वहां तक नहीं पहुंच सकते। लेकिन अगर ये कहा जाए कि यही लाखों करोड़ों साल का फासला चंद लम्हों में या चंद मिनटों में ही हो सकती है, तो ये बात इम्पॉसिबल सी लगती है। लेकिन कई साइंटिफिक थ्योरीज इस सफर को मुमकिन साबित कर सकती हैं। माहिरीन के मुताबिक हमारे स्पेस में कई शॉर्टकट रास्ते मौजूद है जिससे लाखों लाइट ईयर्स का फासला चंद लम्हों में तय हो जाएगा। इन रास्तों को वार्म हॉल्स कहते हैं। साल 1915 में आइंस्टाइन ने अपने नजरिए में ये कहा था कि स्पेस और टाइम में 2 मकाम को वार्म हॉल आपस में कनेक्ट करती हैं, क्योंकि यहाँ ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से कायनात बेंड हो जाती है। लेकिन वार्म हॉल्स की मौजूदगी अभी तक के लिए सिर्फ थ्योरेटिकली प्रूव की गई है। माना जाता है कि बहुत ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स के जरिए कायनात में वार्म हॉल्स को खोला जा सकता है। इन वार्म हॉल्स को रूहानियत की तारीख में एक सूफी ने खोला और सैकड़ों लाइट ईयर्स दूर दूसरे सैयारे तक जा पहुंचे थे। ये काम उन्होंने अपने रूहानी इल्म से किया था। एक गरीब सयाह हूँ मैं, गुरूब आफताब की सरजमीन से निकलकर तुलूए आफताब की खोज में हूँ मैं। इस मशहूर सूफी का नाम शेख अकबर इब्नुल अरबी था। शेख मोइनुद्दीन इब्नुल अरबी अल-अंदलुसी इस्लाम के उस अजीम शख्सियत का नाम है जो 12वीं सदी के आला पाए के फलसफी, मुफक्किर, आलिम, सूफी और दानश्वर थे। आपने अपनी जिंदगी में 500 से भी ज्यादा किताबें लिखी थी जिनमें आपने तसव्वुफ और कुरान के पोशीदा राजों से पर्दा उठाया है और ऐसे ऐसे इसरार खोले हैं कि पढ़ने वाला दंग रह जाता है। इन किताबों में सबसे मशहूर फतुहातुल मक्किया है। इसमें कुल 560 चैप्टर्स और 4000 से ज्यादा पन्ने हैं। कहते हैं कि इब्न अरबी तस्वुर के इंतहा तक जा पहुंचे थे और इस कायनात के पेचीदा और पुरस्कार राजों को जान गए थे। इब्न अरबी ने रूहानी उलूम के जरिए ऐसी दुनिया में पहुंचने का दावा किया है जहां दूसरी मखलूक रहा करती थी और जो बहुत ही खूबसूरत थी। इब्न अरबी कहते हैं कि वो दुनिया बहुत ही खुशबूदार थी और वहाँ की जमीन नूर की तरह चमकती थी। उस दुनिया का एक दिन हमारी दुनिया की कई सालों के बराबर है। वहाँ रहने वाले मखलूकात इतने तेज चलते हैं कि इंसान उन्हें अपनी आंखों से देख नहीं सकते। फिर उन्होंने एक ऐसी दुनिया की सैर की जो जाफरान की बनी हुई थी और यहाँ रहने वाले मखलूकात का रंग चांदी जैसा था। उस दुनिया की एक अजीब और गरीब बात यह थी कि वहाँ नेमतों की कसरत और फलों और मेवों की इतनी फरावानी थी कि वहाँ की जमीन पर मौजूद किसी भी दरख्त से फल तोड़ने पर चंद ही लम्हे में ही उस दरख्त पर दोबारा फल निकल आता। वहाँ मखलूक पौधों की तरह जमीन से निकलते थे। गोया उन लोगों में इंसानों की तरह अफजाइश नस्ल का तरीका नहीं था। उस दुनिया में सोने और हीरे जवाहरात की कसरत थी और ऐसे ऐसे बेशकीमत धात थे जिसे इस दुनिया में किसी ने देखा नहीं। वहाँ के लोग बहुत ही नेक और मिलनसार थे। न वो लोग पानी में डूबते थे और न ही आग उन्हें जला सकती थी। इब्न अरबी ने अपने सफर को तय-अल-इम्कानी का नाम दिया है। जाहिर है इब्न अरबी का ये सफर टेलीपोर्टेशन था और शायद उन्होंने कायनात में किसी वार्म हॉल का रास्ता खोल दिया था जहाँ से वो उस दुनिया में जा पहुँचे। इब्न अरबी ने टाइम और स्पेस से मावरा होकर टेलीपोर्टेशन के सफर को आइंस्टाइन से 800 साल पहले ही साबित कर दिया था और बिलाशुबा वो मखलूक एलियंस थी। यहाँ पर बताता जाओ कि कुछ लोगों को एलियंस के नाम से ही इख्तलाफ है। एलियंस हर उस मखलूक को कहते हैं जो इस दुनिया से बाहर किसी भी दुनिया में रहती हो
اور شاید وہ مخلوق ایلینز ہی تھی جنہوں نے ابن عربی سے ملاقات کی تھی۔ ابن عربی نے اس دنیا کو مری کہا ہے اور لکھا ہے کہ میں نے اس سیارے پر ایک نشان چھوڑا ہے جسے مستقبل میں لوگ دیکھیں گے تو وہ جان لیں گے کہ یہ میرا سفر حقیقی تھا۔ اکتوبر سال 2021 میں ناسا کی طرف سے بھیجی گئی ایک خلائی مشن میں مارس پلانٹ کی تصویریں لی گئی تو اس کی سطح پر ایک نشان کیپچر کی گئی جو دراصل عربی لفظ سلام ہے۔ ایک ترکی مصنف کیفر نے سب سے پہلے اپنی کتاب ویلی آف پروپٹ میں یہ انکشاف کیا ہے کہ مارس پر بنا وہ سمبل وہی نشان ہے جس کا ذکر ابن عربی نے اپنی کتاب میں کیا تھا۔ مارس پر موجود اس نشان کو گوگل ارتھ پر بھی صاف صاف دیکھا جا سکتا ہے۔ دراصل مارس پرانے زمانے ہی سے سرخ سیارے کے نام سے مشہور ہے کیونکہ اس کی سطح سرخ یا زعفرانی ہے، جیسے کہ ابن عربی نے اس دنیا کے متعلق بھی لکھا تھا۔ آج امریکہ اور یورپین کنٹریز مارس پر کئی مشن بھیج چکی ہیں۔ سال 2012 میں امریکن انسٹیٹیوٹ جان بنینر برگ نے یہ تھیوری پیش کی تھی کہ کروڑوں سال پہلے مریخ پر کوئی خلائی مخلوق رہا کرتی تھی اور ان لوگوں کے درمیان کوئی ایٹمک وار ہوئی تھی جس کی وجہ سے وہ لوگ ہلاک ہو گئے اور مریخ پر ہمیشہ کے لیے زندگی کا خاتمہ ہو گیا۔ این ممکن ہے ابن عربی نے روحانی علوم کا استعمال کیا تھا اور اسپیس اور ٹائم سے آزاد ہو کر وقت میں پیچھے چلے گئے تھے۔ انہوں نے مریخ پر ان مخلوق سے ملاقات کی اور اس نشان کو چھوڑا تھا۔ ٹائم ٹریول کا یہ تصور کوئی جن پری کی کہانی نہیں بلکہ ماڈرن سائنس کا سب سے دلچسپ ٹاپک ہے جس پر آج سائنسدان اور انسٹیٹیوٹ تحقیق کر رہی ہیں۔ تھیوری آف ریلیٹیوٹی پر اگر حقیقت میں عمل کیا جائے اور انسان لائٹ کی رفتار والی کوئی اسپیس بنا لے تو وقت میں سفر بالکل پاسبل ہے۔ ٹائم ٹریول کا ذکر قرآن مجید میں بھی اصحاب کہف اور حضرت عزیر علیہ السلام کے واقعے کے ضمن میں بیان ہوا ہے، جبکہ سلیمان علیہ السلام کے وزیر آصف بن برخیا نے جب سینکڑوں کلومیٹر دور یمن سے ملکہ بلقیس کا تخت یروشلم میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پلک جھپکتے ہی لا کر رکھ دیا تھا تو یہ بھی وارم ہارس کے ان راستوں کا ہی کمال تھا جس کا علم اللہ نے آصف بن برخیا کو دیا تھا اور انہیں وقت کی رفتار پر مکمل طور پر قابو کرنے کی صلاحیت عطا کی تھی۔ اس علم کو روحانی علم کا نام دیا جائے یا جدید سائنس میں ٹائم ٹریول کہا جائے، یہ وہی طے مکانی کا سفر تھا جسے شیخ اکبر ابن عربی نے مریخ پر کیا تھا۔ بلا شبہ جیسے جیسے جدید سائنس اس کائنات کی مزید رازوں سے پردہ اٹھا رہی ہے، دین اسلام کی حقانیت مزید واضح ہوتی جا رہی ہے کیونکہ اللہ تعالی نے اس کائنات پر غور کرنے والوں کے لیے ہدایت کا راستہ کھول دیا ہے۔ آج یورپ اور امریکہ ابن عربی، ابن روس، ابن سینا، غزالی اور فارابی کی کتابوں پر تحقیق کر کے سائنس کے نہ الجھنے والے سوالات کے جوابات تلاش کر رہی ہیں، کیونکہ ان فلسفی اور صوفیوں نے ہزاروں سال پہلے اپنے تصنیفوں میں ان سائنٹیفک تھیوریز اور فیکٹس کو اپنے روحانی تجربے سے ثابت کیا ہے، جسے ماڈرن سائنس کو ثابت کرنے میں شاید ایک صدی کا عرصہ اور لگ جائے۔ ان صوفیوں کی روحانی تجربے اور علم و وجد کی باتیں جدید سائنس کی 1000 سالہ علم کی انتہا ہے۔ معزز ناظرین، ہمیں اس چینل کو آگے بڑھانے میں آپ کی تعاون کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے اور اپنے چینل داستان قرآن کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہم اور آپ مل کر اپنے دین اسلام کے پیغام کو ساری دنیا تک پہنچا سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی فرمانبرداری اور شکر گزاری کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔